इस वक्त पाकिस्तान में रात के 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में शाम के 4 बजा चाहते हैं। पेशे खिदमत है हालात हाजरा का प्रोग्राम सैर भी। 12 अगस्त के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो ईरान पर एतमाद नहीं करते क्योंकि ईरानी हुकाम ने मुसलसल उनसे झूठ बोला है। ट्रंप ने यह भी तस्दीक की कि गुज़िश्ता माह तुर्की में होने वाले नेटो सरबराही इजलास से वापसी के दौरान सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र उन्होंने खुफिया तौर पर अपना तैयारा तब्दील किया था। दूसरी जानब अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने दावा किया कि उसने ईरान की एक बंदरगाह की जानिब जाने वाले बहरी जहाज़ को नाकारा बना दिया है। उधर ईरान के सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी मोहसिन रज़ाई का कहना है कि जब तक अमेरिका ईरान की शराइत तस्लीम नहीं करता आबनाए हुर्मुज़ नहीं खुलेगी। जानेंगे कि ईरान और अमेरिका का तनाज़ा कब और कैसे शुरू हुआ और ये भी कि मौजूदा ईरानी रजीम कैसे वजूद में आई। Here was not an embassy. It was a CIA center. This was a den of espionage where they were plotting against the Iranian people. कोलंबिया में ज़लज़ले से हलाकतों की तादाद 180 से तजावुज़ कर गई। 200 से ज़ायद ताहाल लापता। ज़लज़ले के 36 घंटे बाद मलबे तले फंसी खातून को जिंदा निकाल लिया गया। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने तेहरान में ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान और वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराक़ची से मुलाकात की है, जबकि पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म ने बहर अहमर में एक तिजारती जहाज़ पर हमले के नतीजे में 3 पाकिस्तानियों की हलाकत की तस्दीक की है। गुची स्टोर में होने वाली रोनाल्डो और जॉर्जिनिया रोड्रिगेज की मुलाकात जो बिलाखिर 10 साल बाद शादी में बदल गई। चीन में फ्लैश मैरिज फ्रॉड, सुनिए जाली दुल्हनों के जाल में फंसे चीनी मर्दों की कहानियाँ। How long after that meeting were you married? 一般就3-4天就搞定了。我是在这里花了，我差不多花了50万了，我这才发现这是骗人的币。उत्तर प्रदेश में मुसलमानों पर पब्लिक स्पेसेस में नमाज पढ़ने पर जुर्माने और हिंदू यात्रियों के लिए सिक्योरिटी के अलावा मुतअद्दिद इंतजामात क्यों? कांवड़ यात्रा के दौरान स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से मुख्तलिफ इलाकों में नेशनल और स्टेट हाईवेज के कुछ हिस्सों को आम ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया जाता है। इसके अलावा गोश्त की दुकानें भी बंद कर दी जाती हैं और कई मकामात पर स्कूल्स भी। माहिरीन का ख्याल है कि इस रुझान में उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में बीजेपी की हुकूमत में आने के बाद मजीद तेजी आई है। आपकी तख्लीक, आपका चेहरा, आपकी आवाज़ और आपकी अदाकारी, लेकिन अब इनका मालिक कौन है? जानिए पाकिस्तान में AI के बढ़ते इस्तेमाल के साथ पाकिस्तानी अदाकारों और हिदायतकारों के खदशात। बिला वजह वो AI क्लॉजेस ऐड किए जा रहे हैं जिनकी तो मुझे तो समझ नहीं आई है। फिल्म बनवाकर AI पे बेस करके अपने आइकॉनिक आइडिया का सत्यानाश करा दिया है। क्या बड़ी रानें तवील उम्र की अलामत हैं? जानिए तहकीक में ताकतवर टांगों के क्या फवायद सामने आए हैं। Bigger your thighs are, the better, because above that 60 centimeter threshold, there was no extra benefit from having larger legs, if that makes sense. और ये भी जानिए कि फर्शी गरारे में ऐसा क्या है कि बरसों बाद ये फैशन दोबारा लौट आया। हमारे जम्मू कश्मीर में barely anybody wears gararas. अब तो everybody is following the tradition. लोग गरारे पहन रहे हैं। इसके अलावा मजीद खबरें भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमरीकी
अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि वो ईरान पर भरोसा नहीं करते और आबनाए हुर्मुज़ पर अमेरिका का मुकम्मल कंट्रोल है। मंगल के रोज़ साफ़ियों के सवाल का जवाब देते हुए अमेरिकी सदर का कहना था कि वो ईरान पर भरोसा नहीं करते। उनका कहना था कि मैं ईरान पर भरोसा करने वाला आखिरी शख्स हूँगा। उन्होंने मुसलसल मुझसे झूठ बोला है। उन्होंने एक बार फिर दावा किया कि आबनाए हुर्मुज़ पर अमेरिका का मुकम्मल कंट्रोल है। इससे कबल अमेरिकी फ़ौज की सेंट्रल कमांड ने दावा किया था कि उसने ईरानी बंदरगाह की जानिब जाने वाले एक बहरी जहाज को रोककर नकारा कर दिया है। एक्स पर जारी बयान में अमेरिकी सेंट्रल कमांड का मजीद कहना था कि पनामा का परचम बरदार जहाज खलीज ओमान से गुजरने की कोशिश कर रहा था। सदर ट्रंप ने यह भी तस्दीक की कि गुज़िश्ता माह तुर्की में होने वाले नेटो सरबराही इजलास से वापसी पर अपने तहफ़्फ़ुज़ के पेश नज़र उन्होंने खुफिया तौर पर अपना तैयारा तब्दील किया था। साफ़ियों से बात करते हुए उनका कहना था कि मैं सीक्रेट सर्विस और फ़ौज की हिदायत पर अमल करता हूँ। वो चाहते थे कि मैं दूसरी परवाज़ और मुख्तलिफ तैयारे में सफ़र करूँ। उन्होंने मज़ीद कहा कि मुझे वही करना होता है जो वो यानी सीक्रेट सर्विस और फ़ौजी हुकाम कहते हैं। इस मौके पर साफ़ी की जानिब से ख़तरे से मुतल्लक मज़ीद इस्तफसार पर कहा गया तो सदर ट्रंप ने कहा कि मेरा ख्याल है कि वहाँ किसी किस्म का ख़तरा मौजूद था। मैंने इस बारे में सीक्रेट सर्विस से ज़्यादा सवाल नहीं किए। मुझे अक्सर धमकियों का सामना रहता है। It's only up to Secret Service. I just follow what they'd like to do. So I go by Secret Service and the military. They wanted me to go on a different flight, a different plane, equal safety, but they wanted me to do it, so I do it. I do what they say. Why did they want you to do that? I guess there was a threat out there. I didn't really ask too much about it. I get a lot of threats. याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी मीडिया ने इस हवाले से रिपोर्ट किया था कि नेटो ममालिक के सरबराही इजलास से रवानगी के वक्त ट्रंप ने मुमकिना ईरानी ख़तरे के पेश नज़र अपना तैयारा तब्दील किया था। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक अमरीकी सदर पहले टीवी कैमरों के सामने एयर फोर्स वन में सवार हुए, लेकिन बाद में उन्हें खामोशी से हवाई अड्डे पर मौजूद एक कैटरिंग ट्रक के ज़रिए एक फ़ौजी तैयारे तक पहुँचाया गया। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप की खुफिया तरीके से दूसरे तैयारे में मुंतकली से एयरफोर्स वन में मौजूद साफ़ी और हत्ता के वाइट हाउस के बाज़ अमले के अरकान भी ला इल्म रहे थे। दूसरी जानिब ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के नए सेक्रेटरी मोहसिन रज़ाई का कहना है कि अगर आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने के रास्ते के हवाले से ईरान और ओमान के दरमियान कोई मुआहिदा तय पाता है तो ये मुआहिदा आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश के मामले से अलग हैसियत रखेगा। मोहसिन रज़ाई ने तेहरान में चीन के सफ़ीर से मुलाकात के दौरान कहा कि आबनाए हुर्मुज़ उस वक्त तक नहीं खुलेगी जब तक अमरीका अपना रवैया तब्दील नहीं करता और ईरान की शराइत को तस्लीम नहीं करता। मेजर जनरल रज़ाई ने मज़ीद कहा कि अमेरिका को जंग ख़त्म करना होगी, ईरान के मुंजमद असासे वापस करना होंगे और लबनान और गज़ा समेत पूरे खित्ते में जंग का ख़ात्मा करना होगा। उनका ये भी कहना था कि ईरान ने ये शराइत सालिसों के ज़रिए अमेरिका तक पहुँचा दी हैं। ईरान और अमेरिका के तनाज़े में आम सामीन के लिए ये सवाल भी अहम है कि ईरान की मौजूदा रजीम कैसे वजूद में आई और इस रजीम का अमेरिका के साथ क्या तनाज़ा है जो गुज़िश्ता कई दहाइयों से जारी है और इस तनाज़े को अमेरिका में किस नज़र से देखा जाता है। इस मौजू पर रोशनी डाल रहे हैं वाशिंगटन से डॉक्टर कामरान बुखारी जो मिडल ईस्ट पॉलिसी काउंसिल के सीनियर रेजिडेंट फेलो भी हैं। ये तो मतलब सबको पता है कि ईरान की जो रजीम है वो एक इनकलाबी रजीम थी कि जी हम इनकलाब लेके आएंगे। इनकलाब जो है वो बिलाखिर कामयाब हो गया 1979 में और फिर इसको हमने एक्सपोर्ट करना है खित्ते के अंदर और खित्ते की आर्किटेक्चर को तब्दील करना है और खित्ते के अंदर जो अमरीकी जो हेजेमनी है उसको चैलेंज करना है। तो ये तो इन्होंने डे वन से मतलब शुरू किया हुआ था ना। यू गो बैक, आप तारीख का उठाएं, वाक़यात को हर मतलब दिहाई को उठा के देखें तो आपको एक क्लियर पैटर्न नज़र आएगा कि ये इनका फोकस रहा है। अच्छा, अब इसमें बैक एंड फोर्थ होती है क्योंकि ईरान इराक जंग शुरू होगी तो ईरान के ऊपर कुछ कंस्ट्रेंट्स आ गए, लेकिन बदस्तूर चाहे रास्ते में कितनी भी रुकावटें आई हों, कोई भी दौर आए हों, लेकिन ये जो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव कह लें ये बरकरार रहा है और ये बरकरार रहा है। जो हमास का हमला अक्टूबर 2023 में हुआ था इसराइल के ऊपर, जिसके बाद गजा की जंग छिड़ी और खित्ते में जंग फैल गई, उस वक्त तक मैं समझता हूं कि एक
یہ سلسلہ چلا آ رہا تھا، یہ ایک ٹریجیکٹری تھی جس میں یہ ایسا لگ رہا تھا کہ ایران کے راستے میں اب کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں. بیچ میں امریکہ کی بھی غلطیاں تھیں، ایک عراق کی رژیم کو جو ہے گرا دیا اور وہ اس کا فائدہ ایران کو ہوا. اس سے پہلے جو ہے 9/11 کی وجہ سے امریکہ کا جو ہے اس خطے کے اوپر جو سنی اسلامسٹ ورلڈ ہے اس کے خلاف ایک پوسچر تھا جس کا ایران کی رژیم نے بھرپور فائدہ اٹھایا. سو بہت ساری چیزیں، پھر عرب سپرنگ آ گئی، وہ بھی ایک انیبلنگ انوائرمنٹ بن گیا. تو اور پھر عرب اسرائیلی اور فلسطینی اسرائیلی جو تنازع ہے اس کو بھرپور طریقے سے اس رژیم نے اپنے امپیریل مقاصد کے لیے جو ہے وہ استعمال کیا ہے. اب امپیریل سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں، ایون امریکن انٹیلیجنسیا، مغربی انٹیلیجنسیا عالمی طور پہ اس رژیم کو اسلامسٹ آئیڈیالوجی کے لینز سے دیکھا جاتا ہے، اور وہ صحیح ہے اپنی جگہ پہ. اس پہ میں نے بھی ایک پورا، میرا ایک چیپٹر ہے میری کتاب کے اندر، پولیٹیکل اسلام پہ میں نے کتاب لکھی تھی آج سے 12-13 سال پہلے، اس میں نے پورا ایک چیپٹر لکھا ہے اسی لینز کو لے کے. لیکن یہ واحد لینز نہیں ہے. ایران جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک ایرانین جو پولیٹیکل کلچر ہے، چاہے حکومت کسی کی بھی آ جائے، پہلے شاہ ایران کی تھی، اس سے پہلے اور بادشاہتیں تھیں، اور یو کین گو بیک ٹو اینٹیکوٹی، یعنی آپ قبل المسیح میں چلے جائیں اس دور میں، تو اس وہاں سے شروعات اگر آپ دیکھیں تو ایک بدستور ایک چیز ہے کہ ایران اپنے آپ کو ایک امپیریل پاور سمجھتا ہے، ایک گریٹ پاور سمجھتا ہے. یہ ان کا پولیٹیکل کلچر ہے، یہ ان کا پولیٹیکل سائیکالوجی ہے. از اٹ گڈ، از اٹ بیڈ، اٹس نائدر، اٹ از واٹ اٹ از. یہ ایک حقیقت ہے. تو اس لینس سے اگر آپ دیکھیں تو پھر آپ کو سمجھ میں آتی ہے کہ یہ رژیم کیا کر رہی تھی. اس نے دیکھا کہ عرب دنیا کے اندر جو ہے وہ ایک خلا ہے، ایک کمزوری ہے جس کو جو ہے، جس ویکیوم ہے جس کو ہم پر کر سکتے ہیں، یعنی ایرانی جو ہے یہ نئی رژیم. لیکن اس کے راستے میں دو رکاوٹیں ہیں. عرب دنیا تو کمزور ہے، اور ترکی اس زمانے میں، اور ترکی کو اگر آپ لے لیں مطلب آلموسٹ ٹو دا لیٹ 2000s تک ترکی مشرق وسطیٰ میں انٹرسٹڈ نہیں تھا. ترکی کا رجحان اورینٹیشن مغرب کی جانب تھا اور یورپ کی جانب تھا، بالخصوص یورپین یونین کی ممبرشپ حاصل کرنا، اور نیٹو کا ممبر تو وہ 1948 سے تھا. تو اور پھر یہ ہے کہ اس کے تعلقات جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ بھی تھے اور اب بھی ہیں. تو اس کو آپ بیچ میں سے ہٹا دیں. تو ایران کے پوائنٹ آف ویو سے اس خطے میں دو طاقتیں تھیں جو ان کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، ایک امریکہ، دوسرا اسرائیل. امریکہ کے بارے میں آپ کو خاص کچھ کر نہیں سکتے تھے کیونکہ ایک تو یہ ریاست کمزور تھی، اور پھر یہ ریاست اس نے جو امریکہ کو آتے ہی امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب کر لیے. مطلب امریکہ نے سفارتی تعلقات نہیں توڑے تھے، انہوں نے آ کے ڈیتھ ٹو امریکہ، اور پھر جو ہے امریکن ایمبیسی کو CIA کا اڈا کہہ کے تو اس کے اوپر جو ہے وہ چڑھائی کر دی، اور ان کے جو 52 ڈپلومیٹس تھے اس زمانے میں ان کو قریب 444 دن تک جو ہے وہ یرغمالی بنا کے رکھا. یہ ایک تاریخ کا حصہ ہے. اس کے بعد انہوں نے لبنان کے اندر سیرین رژیم کے جو ہے نا وساطت سے، اور پھر اسرائیلی انویژن 1982 میں جو ہوا اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا. اس میں پھر انہوں نے حزب اللہ کو ترتیب دیا جو ان کی پریمیئر پراکسی ہے، اور وہاں پہ بھی انہوں نے بے تحاشا امریکیوں کو، چاہے وہ ایکڈیمکس تھے، چاہے وہ CIA کے لوگ تھے، چاہے وہ جو ہے ڈپلومیٹس تھے، بزنس مین تھے، ٹورسٹ تھے، ان کو یرغمالی بنایا. کئی سال ان کو یرغمالی بنائے رکھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اعلان جنگ انہوں نے کیا تھا امریکہ کے خلاف. تو یہ چیز جو ہے یہ بھی بدستور چلی آ رہی ہے. پھر اس میں ایک اور چیز بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ایران جو ہے اسلام کے آنے کے بعد ایرانی ریاست کا جو ایرانی ایمپائر تھا وہ کولیپس کر گیا. میں بات کر رہا ہوں 600s میں، اور اس 600s یعنی حضرت عمر کے دور سے لے کے تو 1501 تک، جب شاہ اسماعیل the first جنہوں نے صفوید ایمپائر کی بنیاد رکھی تھی، جو مغل اور آٹمن ایمپائر کا رائول تھا اپنے دور میں، تو اس دور میں 900 سال کے عرصے میں there was no Iranian رژیم. مطلب یہ علاقہ جو ہے کبھی کسی جو ہے ڈائنسٹی کے ہاتھ میں تھا، کبھی ترکوں کے ہاتھ میں تھا، کبھی عربوں کے ہاتھ میں تھا، کبھی پرشینائزڈ عربز کے ہاتھ میں تھا، کبھی جو ہے منگولز کے ہاتھ میں تھا. تو 1501 میں ماڈرن ایران کی جو خد و خال ہے وہ ہم نے دوبارہ سے ریوائیو ہوتے ہوئے دیکھی. ایک نیا ایرانین ایمپائر آیا، اور اس ایرانین ایمپائر کا بیشتر علاقے پہ قبضہ تھا.
پورا آپ یہ آذربائیجان، جارجیا، ارمینیا، داغستان، انگوشیٹیا، یہ سارا کا سارا صفوید امپائر کا حصہ تھا. ترکمانستان، ایمریٹ آف بخارا جو ازبیکستان میں اس زمانے میں تھا، وہ ان کا ویسل اسٹیٹ تھا. افغانستان کے بیشتر علاقوں پہ ان کا قبضہ تھا. ایون بلوچستان کے علاقوں پہ ان کا قبضہ تھا. خلیج فارس کے اندر ان کا اثر و رسوخ تھا. بحرین جو ہے کے اوپر بھی یہ لوگ کنٹرول کرتے تھے. تو یہ جو ہے یہ چیز چلی آ رہی تھی 1501 سے لے کے 1925 تک. 3 ڈائنسٹی گزری ہیں، صفوید، افشارد اینڈ قجر. اب قجر ڈائنسٹی کے بعد جو ہے ریاست کمزور پڑ گئی. ایک تو روس سے جنگیں ہاری انہوں نے، اور وہ جو شمال کے علاقے تھے سارے سینٹرل ایشیا، ساؤتھ کاکسس کے، وہ ان کے ہاتھ سے جاتے رہے. جنوب کی جانب برطانیہ کا زور پکڑ رہا تھا، تو برطانیہ نے جو ہے جب خلافت عثمانیہ کا زوال آیا تو برطانیہ نے عراق کے اوپر جو ہے نا وہ قبضہ کر لیا. تو برطانیہ کا بھی اثر و رسوخ تھا. پھر جب 1925 میں پہلوی ڈائنسٹی سامنے آئی ہے، جو کہ شاعران جن کے نام سے جن کو ہم یاد کرتے ہیں، تو میں ان کی شاعران کی بات نہیں کر رہا، میں ان کے والد کی بات کر رہا ہوں. وہ ان کے والد نے، وہ فوجی تھے، انہوں نے جو ہے جب وہ قجر امپائر گرا تو انہوں نے اس کا آرڈر کا چارج سنبھال لیا اور ایک نئی ڈائنسٹی کو مارز وجود میں کیا. لیکن وہ ایران اب سکڑ کے موجودہ بارڈر کے اندر آ چکا تھا. اس موجودہ بارڈر 1925 سے لے کے 1979 تک ایران کے جو ہے وہ ایک یوں سمجھیے کہ ایک نیشن سٹیٹ تھا، ایمپائر نہیں تھا، اور انڈر ہیوی ویسٹرن انفلوئنس تھا. تو یہ جو ریجیم ہے is not just bringing اسلام بیک، یعنی اسلام تو ایک ٹول ہے ہی، یعنی شیعہ اسلامسٹ تھیوکریسی وہ تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن they also have imperial designs، کیونکہ یہ they want to restore the Iranian imperium. تو یہ سمجھنا بہت ضروری ہے. جب آپ امپیریم کو کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے راستے میں کیا رکاوٹیں. عرب دنیا تو کمزور ہے، وہ امریکہ کے اوپر انحصار ہے، اور وہاں پہ ان کو پینیٹریشن انگریس کا موقع مل گیا. اسرائیل اور امریکہ آپ کے دو جو ہے وہ مخالفین ہیں جو راستے میں رکاوٹیں آپ کی کر سکتے ہیں. تو یہ جو سلسلہ ہے، یہ اگر اس کانٹیکسٹ کو سمجھیں تو ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ ایران کا بیہیویئر کیا تھا. پھر یہ ہے ایک اور چیز بھی ہے کہ تاریخی طور پہ، اور آپ اینٹیکوٹی چلے جائیں، یعنی قبل المسیح دور میں بھی چلے جائیں، تو اس میں بھی جب بھی ایران پہ حملہ ہوا ہے باہر سے، چاہے آپ گریکس کو لے لیں، چاہے آپ بیزنٹینز کو لے لیں، چاہے آپ آٹمنز کو لے لیں، چاہے کسی کو بھی اٹھا کے دیکھ لیں، تو وہ ویسٹرن فلینک سے ہوا ہے جو موجودہ ایران عراق بارڈر ہے. پھر اگر آپ فاسٹ فارورڈ کر کے 80 کی دہائی میں آ جائیں تو صدام حسین کی جو حکومت تھی انہوں نے بھی یہیں سے حملہ کیا تھا. اور اس وقت بھی اگر آپ دیکھ لیں موجودہ جنگ تو ویسٹ کی طرف سے حملہ ہوا ہے. کیونکہ یہ دس از دی انویژن سپر ہائی وے اس کو اگر کہہ لیں. تو ان کی جو اسٹریٹجک تھنکنگ ہے ایرانین ریجیم کی، اس میں ایک ایلیمنٹ آئیڈیالوجی کا ہے، دوسرا ایلیمنٹ امپیریلزم کا ہے، تیسرا ایلیمنٹ جو ہے وہ سیلف پریزرویشن کا ہے. سیلف پریزرویشن ان کے لیے، ان کو تاریخی طور پہ ان کے ذہن میں ہے کہ یہ جو مغرب کا جو فلینک ہے، ویسٹرن فلینک ہے، یہ ہماری ولنریبلٹی پوائنٹ ہے. تو بجائے اس کے کہ وی اسٹے ود ان آور بارڈرز، لیٹس پروجیکٹ آؤٹ سائڈ. ٹھیک ہے. اور اسی وجہ سے جو ہے حزب اللہ کو ترتیب دیا گیا، اسد حکومت کے ساتھ الحاق رکھا گیا. جب صدام کا حکومت کا تختہ الٹا گیا تو وہاں پہ ایک شیعہ ڈومینیٹڈ پالیٹی آئی، اسی وجہ سے وہ حوثیوں کو جو ہے نا سپورٹ کرتے ہیں. سو دس از دا اسٹریٹجک انڈرسٹینڈنگ آف دی ایرانی، دس از ہاؤ دی ایرانینز لک ایٹ دس ریالٹی جس میں وہ ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ دیر از ملٹیپل مس کیلکولیشنز along the way، اور مس کیلکولیشن، اور یہ چیز میں نے اس زمانے میں لکھی بھی تھی 2016-17 کے اندر، کہ دیکھیں اب ایران اپنے پیک تک پہنچ چکا ہے. میرے ایک دو مضامین ہیں اس دور کے جو شاید آپ نے دیکھے ہوں، کہ ایران جو ہے وہ اب has reached the limits of its expansion. اور اب جو ہے اس کو میں نے کیوں کہا، کیونکہ اگر آپ جو ہے عرب دنیا میں تو آپ گھس رہے ہیں اور آپ ان کو وہاں اپنا اثر و رسوخ پھیلا رہے ہیں، ایک کنٹیگوس اسفیئر آف انفلوئنس ہے زاگروس ماؤنٹن سے لے کے تو ایسٹرن میڈیٹرینین تک، اور آپ نے ایک ہوتی آؤٹ پوسٹ بھی جو ہے نا کریٹ کر لیا ہے عربین پیننسولا کے ساؤتھ میں. تو لیکن اب آپ جو ہے اسرائیل کے دائرہ اختیار میں داخل ہو رہے ہیں. اور جب اسد حکومت کا تختہ الٹ گیا، کمزور پڑ گئی عرب اسپرنگ کے بعد، اور وہاں پہ پھر انہوں نے ملیشیاز موبلائز کی، اور اسد حکومت کی جو ہے وہاں جو سول وار ہوئی سیریا کے اندر، اس نے
इनको वहाँ पे बेसिकली एज दी इंपीरियल ओवरलॉर्ड जो है या ओवरसीयर के तहत जो है वहाँ पे कंसोलिडेट कर लिया, ये इंस्कॉन्स्ड हो गए वहाँ पे। इसराइल के लिए दिस इज टू क्लोज फॉर कंफर्ट, ऑलरेडी जो है वो हिजबुल्लाह से लड़ रहे हैं, ऑलरेडी वो हमास से लड़ रहे हैं, तो ये नागुजीर था ये क्लैश, ये सिर्फ वक्त की बात थी। एंड आई थिंक द ट्रिगर वाज अक्टूबर 7, 2023। कोलंबिया में आने वाले जलजले को 47 घंटे से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है और इमदादी कारकुन अब भी मलबे तले और इमारतों में फंसे जिंदा बच जाने वाले अफराद को निकालने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। अब तक 181 अफराद की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। ज़्यादातर अमवात केली और परेरा शहर में हुई हैं। कोलंबिया के वज़ीर दाखिला ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पैगाम में बताया कि 32 साला अलार्गो सांचीज एक होटल के मलबे के नीचे से मिली हैं। उन्हें फौरी तौर पर एक मुकामी तिब्बी मरकज मुंतकिल किया गया जहां उनका इलाज जारी है। सात इशारिया 4 शिद्दत का जलजला सोमवार के रोज़ मुकामी वक्त के मुताबिक सुबह 7:34 पर आया था। इसके झटके मगरबी कोलंबिया के वसी इलाके में सैकड़ों मील तक महसूस किए गए, जबकि मंगल को भी आफ्टर शॉक्स महसूस किए जाते रहे। अगरचे सरकारी तौर पर हलाकतों की तादाद 181 बताई गई है, ताहम मुकामी हुकाम से हासिल करदा मजमूई अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक ये तादाद इससे ज़्यादा और मुमकिना तौर पर 240 से तजावुज़ कर सकती है। कोलंबिया के सदर ने मुल्क में एमरजेंसी नाफिज कर दी है। मजीद तफसील शुमाइला खान की रिपोर्ट में, जिसे पेश कर रही हैं आलिया नाज़की। एक आम दिन मगर चंद लम्हों में तबाही ले आया। हर चीज डगमगाने लगी। मैनेजालिस में लोगों के जो हाथ आया उसे सहारा बना लिया। 7.4 शिद्दत के ज़लज़ले ने सुबह के मसरूफ़ तरीन औक़ात में शहर को वो झटके दिए कि पुख्ता इमारतें ज़मीन पर आ रही। मकीन जान बचाने के लिए भागे तो कदमों तले ज़मीन हिल रही थी। कैली के इस अस्पताल की इमारत के सामने का हिस्सा गिरा तो लोगों ने एम्बुलेंसेस के दरमियान पनाह ली। यहाँ इमदादी टीम्स इस 3 मंजिला इमारत के मुड़े हुए सरियों और मलबे में फंसे अफराद को तलाश कर रही थीं। अफरा तफरी के इस आलम का डैन कटलर को भी सामना करना पड़ा। सिर्फ एक रात पहले ही वो कैली पहुंचे थे। ऐसा लग रहा था जैसे मैं अपने जिस्म से बाहर खड़ा ये सब कुछ देख रहा हूँ। बस एक ही ख्याल था, बाहर निकलो, बाहर निकलो। फिर अचानक हकीकी खतरे का एहसास हुआ, जैसे किसी ने एकदम स्विच ऑन कर दिया हो। ये इंतहाई खौफनाक था, बहुत डरावना। कैली के मेयर ने लोगों की हिम्मत बंधाने की कोशिश की। इस वक्त कैली में कम से कम 20 इमारतें गिर गई हैं और लोग इनमें फंस गए हैं। मैंने बोगोटा और मेडीन के मेयरों से मदद मांगी है। इसके अलावा शहर की तमाम इमदादी एजेंसियां इस इमरजेंसी से निपटने में मसरूफ हैं। मैं शहरियों से अपील करता हूं कि वो पुरसुकून रहें। परेरा शहर में सूरत हाल ऐसी थी। तबाही की वुसअत का पता बतदरीज चल रहा है। ज़लज़ले का मरकज़ मगरबी खित्ते चोको में वाक़े सैन होसे डेल पाल्मर के करीब था, लेकिन इसके झटके पूरे कोलंबिया में और सरहद पार भी महसूस किए गए। जुमे के रोज़ हलफ उठाने वाले मुल्क के सदर के लिए ये पहला बड़ा बहरान है। मैंने दारुल हुकूमत में अपनी तमाम सरकारी मसरूफियात मुअत्तल करने का हुक्म दिया है ताकि अपना पूरा ध्यान इस कुदरती आफत पर दे सकूं जो इस वक्त हमारे मुसीबत ज़दा आवाम पर टूट पड़ी है। जो लोग महफूज रहे हैं उन्हें इमारतों से दूर और खुली जगहों पर रहने की हिदायत दी गई है, क्योंकि कई इमारतें अब महफूज नहीं रहीं। बच जाने वालों की तलाश जारी है, इस उम्मीद पर कि और लोग जिंदा मिल जाएं, और ये खदशा अपनी जगह मौजूद है कि ज़मीन फिर से लरज़ने लगे।
पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने तेहरान में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान और वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अरागची से मुलाकात की है। ईरानी खबर रसा इदारे इरना के मुताबिक इन मुलाकातों में मोहसिन नकवी ने पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल का एक अहम पैगाम ईरानी क़यादत तक पहुँचाया है, तहम पैगाम की तफसीलात सामने नहीं लाई गई। इरना के मुताबिक मोहसिन नकवी ने पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के हालिया मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर भी ईरानी क़यादत को ब्रीफिंग दी है। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने इस मौके पर कहा कि इस मुआहदे के ईरान के खिलाफ होने पर फिक्रमंद होने की कोई वजह नहीं है। दूसरी जानब पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार ने बहरा अहमर में एक तिजारती जहाज़ पर हमले के नतीजे में 3 पाकिस्तानी शहरियों की हलाकत की तस्दीक की है। उनके मुताबिक एक पाकिस्तानी शहरी ज़ख्मी भी हुआ है। इसहाक डार ने हमले की मज़म्मत करते हुए कहा कि पाकिस्तान मज़ीद मालूमात के लिए सऊदी हुकाम और यमन की बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा हुकूमत से राब्ते में है। यमनी कोस्ट गार्ड के मुताबिक बाबुल मंदब के करीब कार्गो जहाज़ पर हमले में हलाकतों की तादाद 6 हो गई है। यमनी हुकाम ने इल्ज़ाम आयद किया कि यह हमला ईरान के हिमायत याफ्ता हुसी जंगजुओं ने किया था। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान ताहिर अंद्राबी का कहना है कि पाकिस्तान सऊदी क़यादत में बहरी सलामती के हवाले से कायम इत्तेहाद का हिस्सा है और सप्लाई चैन और बहरी आमदोरफ्त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस्लामाबाद इत्तेहाद के एलामिया पर अमल दरामद के लिए ताउन करने के लिए तैयार है। बुध के रोज़ इस्लामाबाद में हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान ताहिर अंद्राबी से बहरा अहमर में एक तजारती जहाज़ पर हमले के नतीजे में 3 पाकिस्तानियों की हलाकत के मुतल्लिक़ सवाल किया गया। उनका कहना था कि इस हवाले से पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार ने एक बयान जारी किया है। दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान ने इसहाक डार का बयान दोहराया जिसमें हुसी हमले की मज़म्मत की गई है। ताहिर अंद्राबी का मज़ीद कहना था कि पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी कानून के तहत बैनुल-अक़वामी आबी गुज़रगाहों में जहाज़ रानी की आज़ादी और बाहरी सलामती की हमायत करता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सऊदी अरब की जानिब से ऐलान करदा बहरी इत्तेहाद का रुकन और दस्तखत कुरंदा है। This agreement is a natural step in the long-standing brotherly relations among the 3 countries, and it displays our resolve for sharing the burden of regional peace and security. The agreement is purely defensive in nature and allows unified efforts to confront threats and security challenges to the member states. इसी दौरान खबर मिली है कि पाकिस्तान का हुकूमती कर्ज एक साल में 7.4% इजाफे के बाद 836 खरब रुपए हो गया है। पाकिस्तान के मरकज़ी बैंक के जारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता माली साल के इख्तिताम पर मरकज़ी हुकूमत का मजमूई कर्ज 778.9 खरब रुपए था, जिसमें एक साल के दौरान 7.4% इजाफा हुआ है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक ज़ेर जायज़ा माली साल में हुकूमती कर्ज में इजाफे की बड़ी वजह मुल्की कर्जों में इजाफा था। इस अरसे के दौरान मुल्की कर्ज 9.1% बढ़ा, जबकि बैरूनी कर्ज में 3.3% इजाफा हुआ है। और अब दुनिया की बाकी अहम खबरें पेश कर रहे हैं गज़नफर हैदर। अमेरिकी ज़राए इब्लाग़ की रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान के किसी मुमकिन खतरे के पेश नज़र सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़िश्ता माह तुर्की में नेटो इजलास से वापसी पर खुफिया तौर पर अपना जहाज़ तब्दील कर लिया था। रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप को पहले एयरफोर्स 1 में सवार होते देखा गया, लेकिन बाद में उन्हें हवाई अड्डे पर सामान पहुँचने वाले एक ऊँचे ट्रक के जरिए एक फ़ौजी जहाज़ में मुंतकिल कर दिया गया। वहाँ मौजूद सहाफ़ियों और वाइट हाउस के कुछ अमले को भी इसका इल्म नहीं था। तुर्क पार्लियामेंट ने कुर्द शिद्दतपसंद तंजीम PKK के साथ अमन मुआहदे को हतमी शक्ल देने के हक़ में वोट दे दिया है। इसके तहत साबिक जंगजुओं को कानूनी कार्रवाई से तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा और सैकड़ों कुर्द सियासतदान और जंगजू जेल से रिहा हो सकते हैं, बशर्ते ये कि तंजीम हथियार डाल दे। ताहम तंजीम के रहनुमा अब्दुल्ला ओजलान फ़िलहाल इसमें शामिल नहीं है। दहाइयों पर मुहित इस अलहदगी पसंद शोरश में 40,000 अफराद हलाक हो चुके हैं। अमेरिका के एक जज ने इंडियन अरबपति गौतम अडानी के खिलाफ फौजदारी के इल्ज़ामात खारिज कर दिए हैं। इसके साथ ही अडानी के खिलाफ रिश्वत और फ्रॉड का अहम मुकदमा भी ख़त्म हो गया है, जिसके बाद अमेरिकी महकमा इंसाफ ने भी अपना मुकदमा वापस ले लिया। अडानी पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने इंडियन हुकाम को रिश्वत दी और अमेरिकी सरमायाकारों से ये बात छुपाई। गौतम अडानी इन इल्ज़ामात की तरदीद करते हैं। शाम की एक अदालत ने साबिक हुक्मरान बशार अल-असद को खाना जंगी के दौरान किए गए जराइम पर सज़ाए मौत सुनाई है। अबूरी हुकूमत की जानिब से साबिक सरकारी शख्सियात के खिलाफ मुकदमात शुरू किए जाने के बाद ये पहला फैसला था। बशार अल-असद अदालत में मौजूद नहीं थे, वो रूस में जलावतन है।
और थाईलैंड के वज़ीर आज़म ने असलहे के नए लाइसेंस जारी करने पर पाबंदी आयद कर दी है और माजी में जारी किए गए लाइसेंसों पर भी नज़रसानी की जाएगी। ये फैसला उस वाक़े के चंद रोज़ बाद सामने आया है जिसमें एक 14 साला हमला आवर ने 9 अफराद को हलाक कर दिया था। असलहे से मुतालिक नया कानून पार्लियामेंट से जल्द मंजूर कराया जाएगा। हिंदू कैलेंडर में सावन का महीना भगवान शिव से मंसूब किया जाता है और इसे रूहानी तजदीद के लिए बेहतरीन वक्त समझा जाता है। इस दौरान एक अहम रस्म में हिस्सा लेने के लिए लाखों अकीदतमंद गंगा से पानी लाने के लिए नंगे पांव सफ़र करते हैं और इस पानी को अपने मुकामी शिव मंदिर में चढ़ाते हैं। लेकिन हालिया बरसों में इस यात्रा के दौरान कानवड़ों की जानिब से तशद्दुद के वाक़यात सामने आए, जिसके बाद ये यात्रा तनाज़ात का शिकार हुई है। उत्तर प्रदेश की हुकूमत पर सवालात उठ रहे हैं कि जिस रियासत में मुसलमानों पर पब्लिक स्पेसेस में नमाज पढ़ने पर जुर्माने होते हैं, वहाँ इन यात्रियों के लिए सिक्योरिटी के अलावा मुतअद्दिद इंतज़ामात किए जाते हैं। ऐसा क्यों होता है, बता रहे हैं दिल्ली से महताब आलम। ज़्यादातर यात्री अब पैदल चलने के बजाय गाड़ियों का इस्तेमाल कर रहे हैं और इन गाड़ियों में बजने वाली लाउड म्यूजिक की वजह से अक्सर लोग कंप्लेन कर रहे हैं। गुज़िश्ता चंद बरसों से कांवड़ यात्रा के दौरान यात्रियों की तरफ से तोड़फोड़ और हंगामा आराई की खबरें भी मौसूल होती रही हैं। इस साल भी ऐसी खबरें हैं। कांवड़ यात्रा के दौरान स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से मुख्तलिफ इलाकों में नेशनल और स्टेट हाईवेज के कुछ हिस्सों को आम ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया जाता है। इसके अलावा गोश्त की दुकानें भी बंद कर दी जाती हैं और कई मकामात पर स्कूल्स भी। माहिरीन का ख्याल है कि इस रुझान में उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में बीजेपी की हुकूमत में आने के बाद मजीद तेजी आई है, खासतौर पर उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के वजीर आला बनने के बाद। इस पावन कांवड़ यात्रा का हिस्सा बनने के लिए आए हुए सभी कांवड़ यात्रियों का मैं प्रदेश सरकार की ओर से स्वागत करता हूं, उन सबका अभिनंदन करता हूं। उनकी सुरक्षा के लिए और उनके स्वागत के लिए हम सब पूरी तत्परता के साथ तैयार हैं। दिलचस्प बात यह है कि उत्तर प्रदेश के वजीर आला और उनकी इंतजामिया एक तरफ कांवड़ यात्रियों का दिल खोलकर इस्तकबाल करती है और उन पर फूल बरसाए जाते हैं, वहीं रियासत में मुसलमानों के पब्लिक स्पेस में नमाज पढ़ने पर कार्रवाई किए जाने के वाकयात सामने आए हैं। इस तरह के वाकयात मंजर आम पर आने के बाद योगी आदित्यनाथ की हुकूमत की पॉलिसियों पर सवाल उठे हैं। हाल ही में मेंबर पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने इसे हुकूमत का दोहरा मयार बताते हुए एक ट्वीट भी किया था। माहिरीन का मजीद कहना है कि एक यात्रा जो कभी कम्युनल हारमोनी की मिसाल समझा जाता था और जिसमें हिंदुओं के साथ साथ मुसलमान भी शामिल होते थे, आज वही यात्रा खौफ और नफरत की अलामत बनती जा रही है। आपकी तख्लीक, आपका चेहरा, आपकी आवाज़ और आपकी अदाकारी, लेकिन अब इनका मालिक कौन है? पाकिस्तान की इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में AI के बढ़ते इस्तेमाल के साथ फनकारों के हुकूक और शनाख्त की मलकियत का सवाल भी अहम होता जा रहा है। पाकिस्तानी अदाकार और हिदायतकार खदशात का इजहार कर रहे हैं कि प्रोडक्शन कंपनियां उनकी तख्लीकात, चेहरे, आवाज़ और शनाख्त के हुकूक हासिल करने की कोशिश कर रही हैं ताकि मसनूई ज़हनत के ज़रिए इन्हें फ़नकार की मर्ज़ी के बगैर भी इस्तेमाल किया जा सके। तो डिजिटल दुनिया में दाखिल होने के बाद आपके काम और आपकी शनाख्त का मालिक कौन है? पाकिस्तान की इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में जारी इस बहस को बुराक शबीर ने जानने की कोशिश की है। बिला वजह वो AI क्लॉजेस ऐड किए जा रहे हैं जिनकी तो मुझे तो समझ नहीं आई है। फिल्म बनवाकर AI पे बेस करके अपने आइकॉनिक आइडिया का सत्यानाश करा लिया। आज AI के राइट्स किसी को दे देते हैं, आपका कैरियर इस वक्त स्टेक पे है, ये याद रखिएगा। Numerous clauses that were basically giving the production house and the channel the ownership of my digital likeness. क्या AI पाकिस्तानी आर्टिस्ट के लिए एक मसला बन रहा है? इसकी और बहुत सी बातें बताता हूँ। बच्चों के पसंदीदा शो ऐनक वाला जिन की AI एनिमेटेड फिल्म के रिलीज का मामला हो। मेरी जिंदगी भर के फनी एहसासे ऐनक वाला जिन पर दिन दहाड़े डाका मारा गया और इसके नाम को इस्तेमाल करते हुए
AI پر بیس کر کے ایک فلم بنا کے سینما ہال میں ریلیز کرتی تھی. میرا آئیڈیا ہے, یہ میرا کنسیپٹ ہے, یہ میری کریشن ہے, اور نہ مجھ سے اجازت لی. یا انڈسٹری میں آرٹسٹ کے کانٹریکٹ میں اب AI کلوزز کی شمولیت کا معاملہ. مجھ سے یہ کہا گیا تھا کہ ایک تو کمپنی کو حق ہے کہ وہ میرا ڈیجیٹل ایواتار پورا تیار کرے, میری شکل, میری پوری حیت, میری آواز, اور اس کو وہ جس طرح جہاں چاہیں استعمال کر سکتے ہیں. اور اس میں خاص طور پہ ایک ٹرم تھی کہ گیمنگ ایواتار بھی بن سکتا ہے میرا. AI نے انڈسٹری میں ایک نئی بحث چھیڑ دی ہے. کچھ عرصہ قبل چند پاکستانی اداکاروں نے سوشل میڈیا پر اس حوالے سے آواز اٹھائی کہ انہیں بعض چینلز کی طرف سے ملنے والے ڈرامہ کانٹریکٹ میں AI کلوزز کا اضافہ کیا گیا ہے. اتنے اچھے موقع پہ آئی. پتہ ہے اداکارہ فائزہ حسن نے BBC سے گفتگو میں بتایا کہ ان کانٹریکٹس پر دستخط کرنے سے چینل کے پاس اختیار ہوگا کہ وہ جیسے چاہے اداکار کی شناخت کا استعمال کر سکتا ہے. فائزہ نے اس خدشے کا بھی اظہار کیا کہ اس سے اداکاروں کے کام اور روزگار میں کمی واقع ہو سکتی ہے. ان کے پاس یہ بھی حق ہے کہ وہ کسی تھرڈ پارٹی کو میرا ڈیٹا بیچ سکتے ہیں. تو یعنی مجھے نہیں پتا کہ میری شکل, میری آواز کون سے آگے کسی کمپنی کو بیچ دیا جائے گا, اور وہ کمپنی میری شکل, میری آواز کے ساتھ کیا کر رہی ہوگی. اٹس ویری الارمنگ. تو ایک ایکٹر ہے جو کہ آج جوان ہے مثال کے طور پہ, اور وہ اس وقت کما بھی رہا ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن ایک وقت آتا ہے وہ بوڑھا بھی ہو جاتا ہے اور وہ اللہ نہ کرے مر جاتا ہے. جب وہ مر جاتا ہے تو اس کے کاپی رائٹس کسی چینل کے پاس ہیں, تو وہ کیا کریں گے کہ وہ آپ کو AI ڈیٹا ٹریننگ کے ذریعے دوبارہ واپس لائیں گے, اور ملینز آف ڈالرز کا یہ اس وقت بزنس ہے. فائزہ حسن کا کہنا ہے کہ بہت سے اداکار لا علمی میں ان کانٹریکٹس پر دستخط کر رہے ہیں. زیادہ تر اداکار جو ہیں وہ کانٹریکٹ پڑھے بغیر سائن کر دیتے ہیں. میں نے بھی یہی کیا تھا جلدی میں, لیکن پھر میں نے وہ کینسل کروا دیا. تو بہت سے اداکار سارے پڑھے لکھے ہیں, لیکن وہ جلدی میں صرف یہ دیکھتے ہیں کتنے پیسے مل رہے ہیں, کتنے دن ہیں, اور بس سائن کر دو. تو اس میں کانٹریکٹ کی آڑ میں جو اتنے 8-10 صفحات ہوتے ہیں, ان میں پتہ نہیں کیا کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے جس پر اکثریت اداکاروں کی بغیر دیکھے سائن کر دیتی ہے. تو یہ بڑی غلط چیز ہے, اور اسی چکر میں پتہ نہیں کتنے سارے اداکار وہ AI کانٹریکٹس سائن کر چکے ہیں, جو کہ بعد میں مجھے میری بہت سی پیاری پیاری ایکٹریسوں نے مجھے بتایا اب ہم کیا کریں. میں نے کہا اب تو ہو گیا, اب آئندہ مت کرنا, ٹھیک ہے, بٹ دس از ویری ڈینجرس. ہم نے اس حوالے سے اس چینل سے بات کی جنہوں نے کچھ اداکاروں کو یہ کانٹریکٹس بھیجے. ان کا کہنا ہے کہ ان کلوزز کو شامل کرنے کا مقصد اداکار کی شناخت کسی نئے کمرشل پروجیکٹ کے لیے استعمال کرنا نہیں, بلکہ جس ڈرامے کا کانٹریکٹ ہے اسی سے جڑے معاملات کے حوالے سے ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اداکار کے ساتھ جو معاوضہ طے پاتا ہے وہ صرف سیٹ پر آنے تک محدود نہیں, بلکہ اس میں براڈ کاسٹر اور پروڈیوسر کو یہ حق بھی حاصل ہے کہ وہ جیسے چاہیں اس پروجیکٹ کو پروموٹ کریں. البتہ گرین انٹرٹینمنٹ کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر تحریم چودھری کا کہنا ہے کہ پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری اس وقت AI کے استعمال کے لیے تیار نہیں. There are genuine challenges with production, چاہے وہ ایکٹرس کی ڈیٹس کی وجہ سے ہیں, چاہے وہ ٹائم لائنس کی وجہ سے ہیں, چاہے وہ پروڈکشن ڈیلیز ہیں. سو آئی ڈو انڈرسٹینڈ کہ پروڈکشن ہاؤسز اور چینلز کیوں اس کانٹریکٹ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں. تو ان ٹرمز آف ایفیشنسی وہ وہاں پہ پروڈکشن ہاؤسز اور چینل کا فائدہ آ جاتا ہے. Now speaking from actors' behalf, because یہاں پہ جو چیز زیادہ اسٹیک پہ it's their career and they think they're going to be replaced. تو اس میں I would like to add کہ if you own the rights to your own AI model and you sign away the rights for a certain period of time to a different production house or channel and you get compensation for it, you don't have to physically go and perform. کیونکہ AI ایک ایسا ٹول ہے جس کو ہم نے انڈسٹری میں ابھی آلریڈی تھوڑا تھوڑا استعمال کرنا شروع کر دیا, لیکن ایکٹرس کو اسپیشلی ان آر ٹی وی ڈرامہ انڈسٹری AI کا ریپلیس کرنا مجھے اینی ٹائم سون نظر نہیں آتا. پاکستانی اداکار اور ڈائریکٹر شمون عباسی جو کچھ عرصے سے اپنے AI اسٹوڈیو پر کام کر رہے ہیں, اس وقت پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ مل کر ایک ایسا قانون بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جس سے کوئی چینل اداکار کی اجازت کے بغیر ان کی ڈیجیٹل لائکنس کا استعمال نہیں کر سکتا. تو ہم نے کیا کیا کہ وہ فریم ورک تیار کر کے ہم نے گورنمنٹ آف پنجاب کو دیا. ہم نے یہ مطلب باؤنڈری لگانے کے لیے کہ کوئی بھی چینل آپ کی AI جو لائکنس ہے وہ آپ سے پوچھے بغیر نہیں یوز کر سکتا.
फुटबॉल स्टार क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने पुर्तगाल में मॉडल और इन्फ्लुएंसर्स जॉर्जिनिया रोड्रिगेज से शादी कर ली है। रोड्रिगेज 10 साल से रोनाल्डो की पार्टनर हैं। रोनाल्डो ने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेयर की जिसमें बज़ाहिर दोनों ने अपने हाथों में शादी की अंगूठियां पहनी हुई हैं। पुर्तगाली मीडिया ने इसे साल की सबसे बड़ी शादी करार देते हुए बताया है कि ये तकरीब लिस्बन के करीब साहिली इलाके काशकाइस में हुई, जिसमें जोड़े के 5 बच्चे भी शरीक थे। इंस्टाग्राम पर इस तस्वीर को 30 मिनट में ही 30 लाख से ज़ायद बार लाइक किया गया था। वाज़ेह है रोनाल्डो और रोड्रिगेज 10 साल से एक साथ रह रहे हैं। उनकी पहली मुलाकात मैड्रिड में मारूफ ब्रांड गुची की दुकान पर हुई थी, जहां रोड्रिगेज काम करती थी। उस वक्त रोनाल्डो हस्पानिया के क्लब रियल मैड्रिड के लिए खेलते थे। इस जोड़े ने 11 अगस्त 2025 को अपनी मंगनी का ऐलान किया था। उस वक्त रोड्रिगेज ने अपनी अंगूठी की तस्वीर शेयर करते हुए हस्पानवी ज़बान में लिखा था कि मुझे कबूल है इस ज़िंदगी में और तमाम ज़िंदगियों में। रोनाल्डो ने अपने कैरियर में करीब 1000 गोल स्कोर किए हैं। वो मैनचेस्टर यूनाइटेड, रियल मैड्रिड, यूवेंटस, सऊदी क्लब अल नसर और पुर्तगाल की नुमाइंदगी कर चुके हैं। उन्होंने हाल ही में 6ठी बार वर्ल्ड कप में पुर्तगाल की नुमाइंदगी की थी। वो ये रिकॉर्ड अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी के साथ शेयर करते हैं। मजमूई तौर पर रोनाल्डो के 5 बच्चे हैं, जिनमें से 2 रोड्रिगेज से हैं और रोड्रिगेज रोनाल्डो के दीगर 3 बच्चों की परवरिश में मदद भी करती हैं। इस जोड़े की सबसे छोटी बेटी बेला अप्रैल 2022 में पैदा हुई थी। चीन में शरीक हयात की तलाश बाज़ मर्दों के लिए माली और जज्बाती नुकसान का सबब बन रही है। फ्लैश मैरिज के नाम से सामने आने वाले इस रुझान में रिश्ता करवाने वाली बाज़ एजेंसियां कम वक्त में शादी कराने का वादा करती हैं, लेकिन मुतासरीन का कहना है कि उन्हें मुमकिना दुल्हनों के बारे में गलत मालूमात दी जाती हैं और शादी के बाद हकीकत सामने आती है। 37 साला वांग युआंग भी ऐसे ही एक फ्रॉड का शिकार हुए। गोयो के शहर गोयांग में एक एजेंसी के जरिए उनकी मुलाकात एक खातून से हुई और चंद मुख्तसर मुलाकातों के बाद शादी हो गई। बाद में वांग को मालूम हुआ कि उनकी अहलिया ने अपनी उम्र, साबका शादियों, बच्चों और माली हालात के बारे में झूठ बोला था। वांग के मुताबिक उन्होंने दुल्हन के बदले 3 लाख युआन से ज़्यादा, जबकि शादी समेत मजमूई तौर पर तकरीबन 4 से 5 लाख युआन खर्च किए। चीन में ऐसे फ्रॉड के बढ़ने की एक वजह मुल्क में मर्दों और ख़वातीन की तादाद का अदम तवाज़न भी है। कई दहाइयों तक जारी रहने वाली 1 चाइल्ड पॉलिसी और बेटों को तरजीह देने के रुझान के बाइस आज चीन में ख़वातीन के मुकाबले में मर्दों की तादाद तकरीबन 3 करोड़ ज़्यादा है, जिससे बाज़ इलाकों में मर्दों के लिए शरीक हयात तलाश करना मुश्किल हो गया है। चीनी हुकाम ने भी रिश्ता करवाने की सनत में गैर कानूनी सरगर्मियों का नोटिस लिया है। जनवरी 2024 से मार्च 2025 के दौरान इस शोबे से मुतल्लिक जराइम में 1546 अफराद के खिलाफ मुकदमात निपटाए गए हैं, जबकि हाल ही में 5 सरकारी इदारों ने मुल्क गिर क्रैकडाउन शुरू किया है। कानूनी माहिरीन के मुताबिक मुतासरीन के लिए रकम वापस हासिल करना आसान नहीं, क्योंकि उन्हें ये साबित करना पड़ता है कि शादी के आगाज ही से फ्रॉड और रकम हथियाने का इरादा किया गया था। दरियासना मुतासिर अफराद सोशल मीडिया के जरिए अपनी कहानियां शेयर करके दूसरों को ऐसी फ्लैश मैरिज एजेंसियों से मोहतात रहने की तनबीह कर रहे हैं। How many women did you meet before you chose your bride? 我见了7个吧，相当于这个是第8个，就相中了。 How long after that meeting were you married? 一般就3、4天就搞定了。我是在这里花了，我差不多花了50万了，我这才发现就去骗婚的币，就去骗婚了。 I got my marriage certificate in 1 day, spent over 330,000 yuan. I got mine in 1 day, spent a total of 280,000 yuan. I got mine in 2 days, spent 460,000 yuan. 3 days, total cost 450,000 yuan. ख़वातीन की बड़ी और मोटी रानों को अक्सर खूबसूरती के रिवायती मयार के बरक्स समझा जाता है, लेकिन साइंसी तहकीक से ये इशारा मिलता है कि मजबूत रानें सेहत और तवील उम्र के लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं। तकरीबन 25,000 अफराद के आदाद शुमार के तजिए में सामने आया कि रान के घेराव में हर 5 सेंटीमीटर इजाफे के साथ किसी भी वजह से मौत के ख़तरे में तकरीबन 18% कमी देखी गई है। माहिरीन के मुताबिक इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ
رانوں کا سائز بڑھانے سے عمر میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ممکنہ طور پر اصل اہمیت رانوں کے پٹھوں اور ان کی طاقت کی ہے۔ مضبوط ٹانگوں کے پٹھے خون میں شوگر کو بہترین طریقے سے منظم کرنے میں مدد دیتے ہیں اور ذیابیطس، دل کی بیماریوں اور دیگر دائمی امراض کے خطرے کو کم کر سکتے ہیں۔ عمر رسیدہ افراد کے لیے مضبوط رانیں کرسی سے اٹھنے، چلنے پھرنے اور خود مختار زندگی گزارنے میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ تحقیق میں ٹانگوں کی طاقت اور دماغی صحت کے درمیان بھی تعلق دیکھا گیا ہے۔ ماہرین کے مطابق فعال پٹھے ایسے کیمیائی مادے خارج کرتے ہیں جو سوزش کم کرنے اور دماغی صحت کو تحفظ دینے میں مدد دے سکتے ہیں۔ جسمانی سرگرمی مدافعتی نظام کو بھی مضبوط رکھنے میں کردار ادا کرتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ رانوں کی چربی بھی لازماً نقصان دہ نہیں ہوتی۔ پیٹ کے گرد موجود چربی کے مقابلے میں جسم کے نچلے حصے کی چربی بعض صورتوں میں زیادہ حفاظتی کردار ادا کر سکتی ہے اور خون میں کولیسٹرول اور شوگر کو منظم رکھنے میں مدد دے سکتی ہے۔ تاہم مجموعی صحت کے لیے جسمانی ساخت سے زیادہ اہم پٹھوں کی طاقت اور جسمانی سرگرمی ہے۔ فٹنس ماہرین کے مطابق رانوں کو مضبوط بنانے کے لیے وزن اٹھانے والی ورزشیں مؤثر طریقہ ہیں جو پٹھوں کے ساتھ ہڈیوں کو بھی مضبوط کرتی ہیں اور آسٹیوپوروسس کے خطروں کو کم کرنے میں مدد دے سکتی ہیں۔ ماہرین ہفتے میں 2 سے 3 بار ٹانگوں کی ایکسرسائز سے آغاز کرنے اور اپنی جسمانی صلاحیت کے مطابق بتدریج ورزش بڑھانے کا مشورہ دیتے ہیں۔ سامعین، ایک وقت تھا جب برصغیر خصوصاً انڈیا اور پاکستان میں فرشی غرارہ روزمرہ زندگی کا حصہ ہوا کرتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ یہ پرانے صندوقوں، خاندانی جہیز اور بزرگوں کی یادوں تک محدود ہو کر رہ گیا۔ اب یہ روایتی لباس ایک بار پھر دلہنوں کی شادی کا حصہ بن رہا ہے۔ آخر اس لباس میں ایسا کیا ہے کہ برسوں بعد یہ دوبارہ فیشن میں لوٹ آیا؟ نائلہ خواجہ نے یہی جاننے کی کوشش کی ہے۔ لکھنؤ اور غرارے کا رشتہ کافی پرانا ہے۔ پرانے شہر کی انہی گلیوں میں ہماری ملاقات اجالا سے ہوئی، جو اپنی شادی کے لیے فرشی غرارہ ڈھونڈ رہی تھی۔ My mother was into fashion. جب وہ اپنا ٹرنک کھولتی تھیں یا اپنے کبھی جوڑے کھولتی تھی، اتنے خوبصورت ہوتے تھے کہ مجھے بچپن سے ہی کپڑے سے پیار ہو گیا. And my mother is the biggest inspiration behind that. Plus I thought that it will be a perfect time to wear a garara because I am getting married to a Lucknow guy. ہمارے جموں کشمیر میں barely anybody wears gararas. اب تو everybody is following the tradition. لوگ غرارے پہن رہے ہیں. اس میں کیا کیا ہے اس پورے غرارے میں؟ Because it looks very different from the regular غراراز that we see. If you see the length of this, یہ بہت لمبا ہے، بالکل same height as you. Yeah, a little bigger I guess. So یہ proper میں نے لہراتا ہوا فرش پہ فرشی بنوایا. فرشی غرارہ. لیکن فرشی غرارے کی کہانی صرف فیشن کی نہیں، لکھنؤ کی تہذیب سے جڑی ہے۔ قدیم ہندوستان میں لوگ بنا سلے کپڑے پہنتے تھے، پھر راجپوتانہ لہنگا چولی اور مغل دور کے انگرکھے اور پاجامے آئے، پھر 19ویں صدی کے اودھ میں نواب نصیر الدین حیدر کے دور میں انگریزی گاؤن سے متاثر ہو کر فرشی پائجامہ بنا، جو آگے چل کر غرارے کے نام سے مشہور ہوا۔ اسی وراثت کو سمجھنے کے لیے ہم ملے ڈیزائنر اسما حسین سے۔ آداب۔ بہت الگ الگ قسم کے غرارے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ شروعاتی دور کے غرارے تھے جس کو فرشی پاجامہ یا بڑے پائچے کا پاجامہ کہتے تھے۔ تو اس میں بہت زیادہ گھیر ہوتا ہے اور یہ تقریباً 22 میٹر 25 میٹر تک جو ہے وہ اس میں فیبرک لگ جاتا ہے۔ 1857 کے بعد اودھ بکھر گیا، کاریگر الگ الگ ریاستوں میں چلے گئے اور غرارہ بھی ان کے ساتھ سفر کرتا رہا۔ تو آپ اگر دیکھیں بھوپال کے جو غرارے ہیں ان میں کلی زیادہ ہوتی ہے، چھوٹی گوٹ کا غرارہ ہوتا ہے، کلیوں والا اوپر کا پائچہ ہوتا ہے۔ اور رامپور جائیں تو رامپور میں نارمل جو غرارے ہم لوگوں کے جس کو غرارہ کہتے ہیں وہی ہوتا ہے، لیکن ان کا پائچہ تھوڑا لمبا ہوتا ہے اور نیچے جو ہے وہ گوٹ تھوڑی سی کم ہوتی ہے، آلموسٹ دونوں برابر برابر ہوتے ہیں۔ جبکہ لکھنؤ کے غرارے میں اوپر کا پائچہ چھوٹا ہوتا ہے اور گوٹ زیادہ لمبی ہوتی ہے، تو اس پہ ایک ڈفرینٹ لک آتا ہے۔ پہلے زمانے میں جو اماؤں کے نانی دادی کے غرارے ہوتے تھے اس میں وہ بتاتے تھے کہ اوریجنل سونے چاندی کے تار استعمال ہوتے تھے۔ بنارس میں جو بنتا ہے زربفت وہ آج بھی اوریجنل وہ سچے کام کا ہی ہوتا ہے، لیکن یہ کہ آپ کو عام طور پہ یہ مارکیٹ میں نہیں ملتا ہے بیکاز آف دا کاسٹ دیٹ انکریزز۔ کتنا وقت لگتا ہے ایک تھان ویو کرنے میں؟ جو کمخواب بناتے ہیں ان کو 1 انچ لگتا ہے ایک دن میں بنانے میں۔ 1 دن میں 1 انچ؟ اتنے مہین تاگے کو ویو کرنا
وہ ٹوٹ جاتا ہے. تو اس کے جو کاریگر ہیں وہ بہت ہی ایکسپرٹ ہوتے ہیں کہ وہ فائبر ٹوٹے نہ ویو کرنے میں. فرانس، جاپان سب نے بہت کوشش کی کہ اس کو مشین سے کسی طرح بنا لیں، مگر وہ زربفت اور کمخواب آج بھی نہیں بنا پائے. غرارہ صرف ایک لباس نہیں، یہ کاریگری کی پوری زبان ہے، اور اس زبان کو صدیوں سے خواتین نے اپنے گھروں میں، شادیوں میں اور ٹیلرنگ ورک شاپس میں زندہ رکھا ہے. فرشی زیادہ استعمال آج کل ہو رہا ہے یا پہلے بھی ہوتا تھا؟ بہت پہلے ہوتا تھا، ہم نے کسی کو پہنے نہیں دیکھا. اپنے ہماری دادی بتاتی تھی کہ انہوں نے کبھی دیکھا تھا کسی کو پہنے ہوئے، انہوں نے بھی نہیں پہنائی. لیکن اب پھر سے فیشن میں آ گیا ہے، کچھ فلموں میں پہنے دیکھا. تو آپ کے لیے یہ صرف ایک آرٹ ہے یا وراثت؟ وراثت تو ہے ہی. ہماری دادی، ہماری مدر، ہماری تو سب لوگ گھر میں ہی کام کرتے تھے، سب کو دیکھ دیکھ کے ویسے ہی اسی میں شوق ہوتا تھا خود بھی کرنے کا. گھر سے ہی کر کے ہی سیکھا ہے اسی طرح سے. اسی طرح سے لکھنؤ کے اندرونی علاقوں میں ہزاروں گھر اسی ہنر سے وابستہ ہیں. یہ برائڈل غرارہ بنا رہی ہے؟ یہ برائڈل ہے. ہماری امی لوگوں کے ٹائم پہ تو غراروں میں ہی شادیاں ہوتی تھیں، لیکن ہم لوگوں کے ٹائم پہ غرارے بالکل اینڈ کر چکے تھے. پھر ہمارے یہاں آیا یہ پاکستانی سیریلز والا، تو انہوں نے ہمارے یہاں اس کو بہت زیادہ ہی ٹرینڈنگ میں لے آئے ہیں. اب تو ہمارے یہاں شادی وغیرہ پہ پورا فوکس اب غراروں پر، چاہے وہ بنارسی غرارہ ہو، چکن کاری غرارہ ہو، یا پھر مکیش کا ہو، یا پھر ٹکڑی کا ہو. کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ بہت مہنگا ہے چکن کاری، کیونکہ ان کو نہیں پتا نا کہ یہ اتنے چھوٹے چھوٹے سے فریم لگا کر بنایا جاتا ہے، اور اس فریم کو بنانے میں ہی بہت ٹائم لگتا ہے. کچھ دن بعد ہم اجالا کی شادی میں بھی پہنچے، جہاں دلہن ہی نہیں زیادہ تر خواتین غراروں میں نظر آئیں. پرانے زمانے کا طور طریقہ، جس وے سے لوگ کپڑے پہنتے تھے، جو نزاکت تھی، جو کرافٹ تھا، I think I would just want to preserve it. So would you want your daughter to wear garara on her wedding? Of course, this is all for her. It's all for her. For She who? can have it. For my daughter, for my daughter-in-law, my best friend. کی بیٹی کو دے دوں گی، ان کی بہو کو دے دوں گی, but of course, this will be passed on to somebody I love. اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سیربین بھی اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں. ایران کے خبر رساں ادارے IRIB کے مطابق ایرانی فوج کے ترجمان نے کہا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران کے خلاف دوبارہ جارحیت شروع کی تو توانائی کی ترسیل لائنیں، بجلی گھر، تمام امریکی اور غیر امریکی نظام، حتیٰ کہ عالمی انٹرنیٹ سے منسلک انفراسٹرکچر بھی خطرے میں ہوگا. اسرائیلی آبادکاروں نے اتوار سے مقبوضہ مغربی کنارے میں 2 فلسطینی خاندانوں کو ان کے گھروں میں محصور کر رکھا ہے. ان خاندانوں کا کہنا ہے کہ ان کی ضروری اشیاء ختم ہو رہی ہیں، جبکہ انسانی حقوق کی تنظیمیں حکام سے مداخلت کا مطالبہ کر رہی ہیں. اطلاعات کے مطابق بدھ کے روز اسرائیلی سیکیورٹی فورسز نابلس کے قریب کسرا گاؤں میں قائم یہودی آبادکاروں کی چوکی سے واپس ہٹ گئی ہیں. یہ پیش رفت انتہا پسند آبادکاروں کے ایک ہجوم کے ساتھ جھڑپوں کے بعد سامنے آئی ہیں. بتایا جاتا ہے کہ اب بھی تقریباً 1 درجن آبادکار وہاں موجود ہیں. فلسطینی مکان مالکان کی جانب سے اسرائیلی فوج کو ابتدائی اطلاع دینے کے بعد موقع پر پہنچنے والے پہلے اسرائیلی فوجیوں کی ویڈیو سامنے آئی ہے، جس میں انہیں آبادکاروں کے ساتھ دعا کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. خبر رساں ادارے روٹرز کے مطابق حکام نے بتایا کہ بدھ کے روز سیاحتی جزیرے بالی سے روانہ ہونے والی ایک بڑی کشتی یعنی فیری میں آگ لگنے کے بعد 172 افراد کو بچا لیا گیا ہے، جبکہ دیگر لاپتہ مسافروں کی تلاش جاری ہے. مقامی ریسکیو ایجنسی کے سربراہ محمد ہریادی نے کہا کہ کشتی بالی کی بندرگاہ سے صوبہ مغربی نوسا تنگارا میں واقع لومبار بندرگاہ کے لیے روانہ ہوئی تھی. پاکستان کے شہر راولپنڈی میں سیکیورٹی فورسز پر فائرنگ اور حملہ آور کی ہلاکت پر تبصرہ کرتے ہوئے وزیر مملکت برائے داخلہ لال چودھری نے الزام لگایا ہے کہ اس واقعے سے اشارہ ملتا ہے کہ 27 ستمبر کو کیسا کھیل کھیلا جائے گا. واضح رہے کہ سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف یعنی PTI نے جیل میں قید پارٹی قائد عمران خان سے ملاقات کے لیے 27 ستمبر کو لانگ مارچ کرنے کا اعلان کر رکھا ہے. گزشتہ روز ترجمان راولپنڈی پولیس کے مطابق مال روڈ پر ایک شخص نے پستول سے سیکیورٹی فورسز کی پیٹرولنگ ٹیم پر فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں ایک اہلکار زخمی ہوا، جبکہ جوابی فائرنگ میں حملہ آور ہلاک ہو گیا تھا.